बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं इस वक्त डेरा टीवी और डेरा टीवी की खुसूसी ट्रांसमिशन रहमत दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है। जी हाँ नाज़रीन, आज अल्हम्दुलिल्लाह 5 रबीउल अव्वल है और मुसलसल आज हमारा 5वां प्रोग्राम है इस सिलसिले का, रहमत दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का। आका इनामदाद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जिंदगी के मुख्तलिफ पहलुओं के हवाले से हम गुफ्तगू करते हैं, मुख्तलिफ मौज़ूआत के हवाले से हम गुफ्तगू करते हैं। उलमा इकराम हमारे साथ मौजूद होते हैं, नातखान हजरात हमारे साथ मौजूद होते हैं और इन दिनों में हम भी जानते हैं, आप भी जानते हैं कि नातखान और उलमा इकराम कितने ज्यादा मसरूफ होते हैं। इनका बहुत शुक्रिया जो हमें वक्त देते हैं, चाहे जो पहले आ चुके हैं या आज हमारे साथ पैनल पर मौजूद हैं। सबसे पहले तो मैं शुक्रिया अदा करूंगा जनाब मौलाना हसनैन फरीद साहब का कि दूसरी बार हमारे साथ शामिल हुए, प्रोग्राम का हिस्सा बने हैं। और मैं शुक्रिया अदा करूंगा असगर अली हसन साहब का भी कि वो हमारे साथ इस प्रोग्राम का हिस्सा बने, अगरचे उनकी मसरूफियात, नाखान हजरात जो है उनकी मसरूफियत इन दिनों बहुत ज्यादा हो जाती है, यकीन मानिएगा बहुत ज्यादा हो जाती है, लेकिन फिर भी हमें ये लोग वक्त देते हैं। अल्लाह ताला इन्हें जज़ाए खैर अता फरमाए और डेरा टीवी के हमारे जो सीईओ हैं, अल्लाह ताला उन्हें भी सेहत अता फरमाए कि वो सेहत और सलामती के साथ रहें। नाज़रीन, इससे कबल कि हम बाकायदा तौर पर मौजू के हवाले से गुफ्तगू शुरू करें, क्योंकि आज हमने आका इनामदाद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अज़वाज मुतहरात के हवाले से गुफ्तगू करनी है, चूँकि हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी जो है वो मुकम्मल तौर पर इंसान के लिए एक नमूना है और उसमें आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अज़वाज ज़िंदगी भी हैं और अज़वाज मुतहरात भी शामिल हैं। उनके हवाले से भी आज हमने गुफ्तगू करनी है, बातचीत करनी है। मैं चाहूँगा कि हमसे प्रोग्राम का आगाज़ किया जाए और हम सुनेंगे मोहतरम जनाब असगर अली हसन साहब से कि वो हमसे प्रोग्राम का आगाज करें और उसके बाद फिर मौलाना साहब की जानिब आएंगे। देखते रहिए आप रहमत दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। पहली मर्तबा आपकी इस खूबसूरत ऑनलाइन ट्रांसमिशन में हाजिरी का शर्फ हासिल हुआ है और मेरी दुआ है कि अल्लाह ताला आपके इस पैनल को, इस इंतज़ामिया को और जितने भी व्यूअर और लिसनर हमें देख रहे हैं, सुन रहे हैं, हम सबको इसी साल मदीने की ज़ियारत नसीब इलाही फरमाए। आमीन, इलाही आमीन, इलाही आमीन। जैसे कि नसीर भाई ने बात किया, मैं सबसे पहले हमसे आगाज करूंगा, लेकिन मेरी रिक्वेस्ट है कि जितने भी व्यूअर और लिसनर हमें सुन रहे हैं, इस हम्द में ला इलाहा इल्लल्लाह का जिक्र है, साथ साथ जिक्र करते रहे, इंशाल्लाह ईमान ताजा होगा। समाज फरमाइएगा शायर क्या लिखते हैं। हाँ, पाकिस्तान का मतलब क्या, पाकिस्तान का मतलब क्या, पाकिस्तान का मतलब क्या, पढ़िए ला इलाहा इल्लल्लाह। पाकिस्तान का मतलब क्या, पाकिस्तान का मतलब क्या, पढ़िए ला इलाहा इल्लल्लाह, ला इलाहा इल्लल्लाह। तेरा मेरा रिश्ता क्या, तेरा मेरा, मेरा तेरा, तेरा मेरा रिश्ता क्या, पढ़िए ला इलाहा इल्लल्लाह, ला इलाहा इल्लल्लाह। अर्ज़ो समा शम्स व कमर, अर्ज़ो समा शम्स व कमर, जो कुछ भी आता है नजर, जो कुछ भी आता है नजर, सब कुछ हो जाएगा फना, पढ़िए ला इलाहा इल्लल्लाह, ला इलाहा इल्लल्लाह। सब कुछ हो जाएगा फना, पढ़िए ला इलाहा इल्लल्लाह, ला इलाहा इल्लल्लाह। और इस दीन की बका के लिए, दीन को पूरी दुनिया में फैलाने के लिए सहाबा कराम ने और अहले बैत ने कितनी अजीम कुर्बानियां दी हैं। उन अजीम कुर्बानियों का जिक्र शायर कैसे करता है, समाज फरमाइएगा कि किसी ने अंगारों पर, किसी ने तपते अंगारों पर
किसी ने तीर की धारों पर, किसी ने तीर की धारों पर, किसी ने नेज़े पे चढ़ के कहा ला इलाहा इल्लल्लाह, ला इलाहा इल्लल्लाह। पाकिस्तान का मतलब क्या, पाकिस्तान का मतलब क्या, पढ़िए ला इलाहा इल्लल्लाह, ला इलाहा इल्लल्लाह। तेरा मेरा मेरा तेरा, तेरा मेरा रिश्ता क्या, ला इलाहा इल्लल्लाह, ला इलाहा इल्लल्लाह। और कलाम के आखिरी शेर में मैं अपने प्यारे नबी हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का एक मौइज़ा जिक्र करने लगा हूँ। समाज फरमाइएगा शायर क्या लिखते हैं कि पैगंबर का इशारा देख, पैगंबर का इशारा देख, ये भी एक नजारा देख, ये भी एक नजारा देख। कौन सा नजारा, समाज फरमाइएगा कि पैगंबर का इशारा देख, ये भी एक नजारा देख, ये भी एक नजारा देख। बंद मुट्ठी से आई सदा ला इलाहा इल्लल्लाह, ला इलाहा इल्लल्लाह। पाकिस्तान का मतलब क्या, पाकिस्तान का मतलब क्या, पढ़िए ला इलाहा इल्लल्लाह, ला इलाहा इल्लल्लाह। तेरा मेरा मेरा तेरा, तेरा मेरा रिश्ता क्या, ला इलाहा इल्लल्लाह, ला इलाहा इल्लल्लाह, ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह। माशाल्लाह, बहुत खूब। नाज़रीन, हमारे इस ट्रांसमिशन को अब तक पहुंचाने के लिए हमारे साथ ताउन करते हैं एपेक्स इंस्टीट्यूट ऑफ मेडिकल साइंसेज, बीएस ऑनर रेडियोलॉजी टेक्नोलॉजी, 4 साल ये डिप्लोमा है। दाखिला ले सकते हैं, दाखिले इस वक्त जारी है और रब्ता कीजिएगा एपेक्स इंस्टीट्यूट ऑफ मेडिकल साइंसेज से। इसके अलावा मेडिकल लैब टेक्नोलॉजी में भी दाखिले जारी हैं, ये भी 4 साल प्रोग्राम है और साथ ही साथ फार्मेसी टेक्नीशियन कैटेगरी भी में भी दाखिले जारी हैं, जो कि 2 साल डिप्लोमा है, 2 साल प्रोग्राम है। एड्रेस नोट कीजिएगा, प्रोफेसर अपोजिट चश्मा शुगर मिल नंबर 1, प्रोफेसर कॉलोनी, डेरा इस्माइल खान। मोबाइल फोन नंबर है 0300 50 21 817 और 0344 19 33 475। इसके अलावा हमारे साथ ताउन करते हैं सिंगार ज्वेलर्स। 21 और 22 कैरेट सोने के जेवरात की वैरायटी के लिए आप तशरीफ ला सकते हैं सिंगार ज्वेलर्स के पास, मेन गोमल मार्केट, डेरा इस्माइल खान। मजीद मालूमात के लिए आप राब्ता कर सकते हैं सलमान महमूद सरापा के साथ। मोबाइल फोन नंबर है 0346 915 3500। इसके अलावा हमारे साथ ताउन के पास मेन गोमल मार्केट, कुकिंग ऑयल, डेरा इस्माइल खान का अपना घी एंड कुकिंग ऑयल, विटामिन ए और डी से भरपूर, हिफ्ज़ान सेहत के उसूलों के ऐन मुताबिक। मिलने का पता कफील ट्रेडर्स, सिटी थाना, डेरा इस्माइल खान। इसके अलावा हमारे साथ ताउन करते हैं मास्टर इवेंट कम्प्लेक्स। आपको नजर आ रहा होगा, हमारा स्टेज नजर आ रहा होगा, लाइटिंग नजर आ रही होगी, तो ये लाइटिंग और ये स्टेज वगैरह को सजाने की जो जिम्मेदारी है खासकर डेरा टीवी की, तो ये मास्टर इवेंट कम्प्लेक्स ने उठाई है। बहुत ही खूबसूरत शादी ब्याह और दीगर के तकरीबात के लिए आप स्टेज वगैरह इनसे तैयार करवा सकते हैं। राब्ता कीजिएगा मास्टर इवेंट कम्प्लेक्स वालों से 0333 90 91 214 और साथ ही साथ कराची चाय सबको बाय, कराची की मशहूर जायका चाय अब आपकी एक कॉल की दूरी पर। सिर्फ कॉल कीजिएगा, कराची की चाय आपकी दहलीज तक पहुंचाई जाएगी। मोबाइल फोन नंबर नोट कीजिएगा 0340 00 13 849 और 0335 485 72 77 है। जी नाज़रीन, ये हमारे स्पॉन्सर थे। आज हमने जो बात करनी है वो हमने करनी है हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अज़वाज के मुतालिक। अज़वाज के मुतालिक से मुराद ये है कि आज हमने हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अज़वाज मुतहरात के हवाले से भी
آپ کو بتانا ہے، اور ساتھ ہی ساتھ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے ازواج زندگی کے بارے میں بھی مولانا صاحب کچھ اس موضوع پر بھی روشنی ڈالیں گے۔ مولانا صاحب کا ایک بار پھر شکریہ کہ انہوں نے وقت نکالا اور اس اہم موضوع پر آج وہ گفتگو کرنے والے ہیں۔ ناظرین، حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے جو ازواج ہیں ان کی طرف آتے ہیں۔ مولانا حسنین صاحب سے پہلے تو میں یہی سوال پوچھوں گا کہ مولانا حسنین صاحب، ہمارے جو دیکھنے والے ہیں انہیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ازواج کی تعداد بتا دیجئے گا، ٹھیک ہے جی، کیونکہ بہت سارے شکوک و شبہات ہمارے معاشرے میں اس طرح موجود ہیں، ٹھیک ہے، کہ کتنے ہیں، کچھ مختلف روایات ہیں، کچھ لوگوں کو معلوم بھی ہے لیکن کچھ ایسے بھی لوگ ہیں کہ انہیں ابھی تک پتہ نہیں ہے۔ آج ڈیرا ٹی وی سے ہم آپ کو بتائیں گے کہ آقا نامدار صلی اللہ علیہ وسلم کے ازواج کی تعداد کتنی تھی اور پہلی زوجہ کون تھی۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، نحمدہ ونصلی ونسلم علی رسولہ کریم۔ سب سے پہلے تو میں مجاہد تاثیر بھائی آپ کا، جزاک اللہ، خلیل تابش شوان صاحب کا اور آپ کی ساری ٹیم کا تہ دل سے شکر گزار ہوں کہ آپ نے ایک مرتبہ پھر مجھے بلا کر عزت بخشی۔ اللہ تبارک و تعالی آپ کو جزائے خیر نصیب فرمائے۔ الہی آمین۔ پیارے آقا مدنی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ازواج مطہرات 11 ہیں جی، اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ازواج مطہرات کی خصوصیات کو ذکر کرنا، ان کے فضائل کو ذکر کرنا، یہ در حقیقت پیارے آقا مدنی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے فضائل اور آپ ہی کے خصوصیات کو ذکر کرنا ہے۔ پیارے آقا مدنی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی عمر مبارک جب 25 سال تھی، جی، اس وقت آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا پہلا نکاح حضرت خدیجہ الکبریٰ رضی اللہ تعالی عنہا سے ہوا۔ حضرت خدیجہ کے والد کا نام خویلد بن اسد ہے اور یہ خویلد بن اسد مکہ کے نامور تاجروں میں شمار ہوتے تھے اور قریش کے معزز اراکین میں ان کا شمار ہوتا تھا۔ اور حضرت خدیجہ الکبریٰ رضی اللہ تعالی عنہا کی والدہ ماجدہ کا نام فاطمہ بنت زائدہ ہے اور ان کا سلسلہ نسب لوئی پر جا کر پیارے آقا مدنی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ساتھ مل جاتا ہے۔ حضرت خدیجہ الکبریٰ کے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے نکاح سے پہلے 2 نکاح ہو چکے تھے۔ اچھا، 2 ہو چکے، 2 نکاح ہو چکے تھے۔ پہلا نکاح عتیق بن عائد سے ہوا تھا، ٹھیک ہے، اور عتیق بن عائد سے حضرت خدیجہ الکبریٰ کی کوئی اولاد نہیں ہوئی، ٹھیک ہے، اور دوسرا پھر نکاح حضرت خدیجہ الکبریٰ رضی اللہ تعالی عنہا کا ابو حالہ ہند بن نباش تمیمی سے ہوا تھا۔ ٹھیک ہے، اس سے حضرت خدیجہ الکبریٰ کے 3 صاحبزادے ہوئے، حضرت ہند رضی اللہ تعالی عنہ، حضرت طاہر رضی اللہ تعالی عنہ اور حضرت حالہ رضی اللہ تعالی عنہ۔ ٹھیک ہے، یہ تینوں بھائی صحابی رسول ہیں۔ ٹھیک ہے، پھر اس کے بعد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے عقد اطہر میں آ گئی حضرت خدیجہ الکبریٰ، اور حضرت خدیجہ کا نکاح رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ساتھ حضرت خدیجہ کے چچا حضرت عمر بن اسد نے کروایا تھا، اور حق مہر میں 6 اونٹ رکھے گئے۔ اچھا جی، حق مہر میں یعنی اسلام سے پہلے بھی حق مہر موجود تھا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا حق مہر تھا، وہ 6 اونٹ تھے۔ اور حضرت خدیجہ الکبریٰ رضی اللہ تعالی عنہا کے ساتھ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا تقریباً 25 سال عرصہ گزرا ہے، اور اس دوران رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے کوئی دوسرا نکاح نہیں کیا۔ سبحان، اور جب نکاح ہوا، میں نے پہلے عرض کیا، اس وقت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی عمر مبارک 25 سال تھی اور حضرت خدیجہ الکبریٰ رضی اللہ تعالی عنہا کی عمر مبارک 40 سال تھی، سبحان، اور 2 جگہ پہلے ان کا نکاح بھی ہو چکا تھا۔ بہرحال حضرت خدیجہ الکبریٰ رضی اللہ تعالی عنہ کا انتقال پرملال ثانیہ ارتحال نبوت کے 10ویں سال میں ہوا، اور وفات کے وقت حضرت خدیجہ الکبریٰ کی عمر مبارک تقریباً 65 سال تھی۔ پھر ان کے بعد دوسرا نکاح رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا حضرت سودا بنت زمعہ سے ہوا، ٹھیک ہے، رضی اللہ تعالی عنہ۔ ان کے والد کا نام زمعہ بن قیس تھا اور ان کی والدہ کا نام شموس بنت قیس تھا۔ ٹھیک ہے، حضرت سودا کے نانحال جی، اور حضرت عبد المطلب کے نانحال ایک تھے، یعنی جو حضرت سودا کے نانحال تھے وہی حضرت عبد المطلب کے نانحال تھے۔ اس طرح سے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ساتھ کچھ نہ کچھ ان کے قرابت کا تعلق بھی بن جاتا ہے۔ ان کا بھی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے نکاح سے پہلے
और जगह निकाह हो चुका था। ठीक है। और वो इनका निकाह, पहला निकाह जो हुआ था वो हजरत सकरान बिन अमर रजी अल्लाह ताला अन्हु से हुआ था। और हजरत सौदा रजी अल्लाह ताला अन्हा पहले ईमान ला चुकी थी। फिर इनकी दावत और इनकी तबलीग की वजह से हजरत सकरान रजी अल्लाह ताला अन्हु भी मुसलमान हुए। और फिर इन्होंने, जैसे मुसलमानों ने पहली हिजरत तो हबशा की तरफ की ना, उसके बाद फिर मदीना की तरफ हिजरत हुई। जो पहली हिजरत मुसलमानों की हबशा की तरफ हुई थी, उसमें इन्होंने और इनके खामन हजरत सकरान रजी अल्लाह ताला अन्हु ने हिजरत फरमाई थी। और वहीं हबशा के अंदर ही हजरत सकरान का इंतकाल हो गया। फिर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नबुव्वत के 10वें साल में हजरत खदीजतुल कुबरा के इंतकाल पुरमलाल के बाद हजरत सौदा बिन्त ज़मा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा से निकाह फरमा दिया। और हजरत सौदा बिन्त ज़मा का इंतकाल पुरमलाल 19 हिजरी में हुआ, हजरत उमर बिन खत्ताब रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के दौरे खिलाफत में। और उस वक़्त हजरत सौदा बिन्त ज़मा की उम्र मुबारक तकरीबन 72 साल थी। इनके बाद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, एक बात बताता चलो कि हजरत सौदा बिन्त ज़मा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा ने कुछ सालों के बाद अपनी बारी महबूबतु महबूबिल्लाह हजरत अम्मी आयशा सिद्दीक़ा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा को हदिया कर दी। ठीक है जी। क्योंकि इन्होंने कहा कि मेरी राहत मेरे महबूब की राहत, सुभान अल्लाह, और इनके महबूब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की राहत उनकी महबूबा बिल्कुल आसिफा कायनात हजरत अम्मी आयशा सिद्दीक़ा थी। तो सबसे पहले इन्होंने अपनी बारी हजरत अम्मी आयशा, महबूब का महबूब भी महबूब बिल्कुल, मुझे किसी से मोहब्बत नहीं है किसी के सिवा, मैं हर किसी से करूं किसी के लिए। तो इस तरह से इन्होंने अपनी बारी अम्मी आयशा सिद्दीक़ा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा को हदिया कर दी। इसके बाद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जो तीसरा निकाह हुआ वो हुआ हजरत अम्मी आयशा सिद्दीक़ा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा से। अच्छा तासीर भाई जी, अम्मी जान से जो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का रिश्ता हुआ, ये रिश्ता अक्ल और खिरत की बुनियाद पर नहीं हुआ। जैसे हम उलमा से सुनते हैं कि जितने भी लोग रसूलुल्लाह पर ईमान लाए वो अक्ल और खिरत की बुनियाद पर लाए, लेकिन सिद्दीक़ अकबर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु का ईमान लाना वो अक्ल और खिरत से मावरा था। महज इन्होंने इश्क की बुनियाद पर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर ईमान लाए। इसी तरह ये जो रिश्ता हुआ रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और अम्मी आयशा के माबैन, ये रिश्ता भी सरासर इश्क की बुनियाद पर था। फहम और फरासत इससे मावरा है। बिल्कुल बिल्कुल वो यूं था तासीर भाई जी कि जब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हजरत अफीफा कायनात अम्मी जान अम्मी आयशा सिद्दीक़ा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा का रिश्ता मांगा जी, उस वक़्त अम्मी जान की उम्र मुबारक 7 साल। अच्छा। और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्र मुबारक 52 साल। अल्लाह अकबर। और ज़ाहिरी असबाब में अगर देखा जाए, दुनियावी असबाब में देखा जाए, तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के असबाब मईशत काफी कमजोर थे। और इससे पहले रसूलुल्लाह के अक़द में 2 औरतें आ चुकी थी। बिल्कुल। अब रसूलुल्लाह की उम्र 52 साल, अम्मी जान से जब रिश्ते की बात हुई उस वक्त अम्मी जान की उम्र मुबारक 7 साल है। अब अकल इस रिश्ते को तस्लीम नहीं करता कि 7 साल की बच्ची 52 साल के इंसान को दी जाए, कैसे दी? बिल्कुल। लेकिन सिद्दीक़ अकबर का चूंकि रसूलुल्लाह से जो ताल्लुक था वो अक्ल और खिरत की बुनियाद पर नहीं था, महज इश्क की बुनियाद पर था। तो इसी इश्क की बुनियाद पर उन्होंने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को रिश्ता दे दिया और इनका निकाह हो गया। एक फिर मुजाहिद तासीर भाई एक अलहदा बात है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मकाम, उनके मकाम पर हजारों औरतें आदमी कुर्बान कर दे, वो एक अलहदा बात है। लेकिन रिश्ते की नौइयत पर हम बात कर रहे हैं कि रिश्ते की नौइयत को देखा जाए तो फहम व फरासत अक्ल व खिरत इसको तस्लीम नहीं। बेशक। बहरहाल 2 साल तक तकरीबन निकाह रहा। उसके बाद जब रुखसती का वक्त आया तो इस वक्त प्यारे आका मदनी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्र मुबारक 54 साल थी और अम्मी जान की उम्र मुबारक 9 साल। और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया करते थे कि आयशा, मुझे आपसे निकाह से पहले मुसलसल 3 रातों तक ख्वाब आता रहा और ख्वाब में एक फरिश्ता एक रेशम के कपड़े में लिपटी हुई तस्वीर मेरे पास लाता था और आकर वो मुझे तस्वीर दिखाता था। जब मैं उस तस्वीर को देखता तो वो तुम्हारी तस्वीर थी। तो यूं समझ लिया जाए कि इनका रिश्ता दर हकीकत कहां पर हुआ? आसमानों पर अल्लाह तबारक व तआला ने कराया। इसके बाद प्यारे आका मदनी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अच्छा अब ये मुजाहिद तासीर भाई एक दूसरी बात ज़हन में आ गई। अब जब रिश्ता हो रहा है जी,
अम्मी जान की उम्र मुबारक 7 साल, जी, हुजूर पाक की उम्र मुबारक 52 साल। 52 साल है। और हजरत अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु सफर हजर में रसूलुल्लाह के साथी हैं। बिल्कुल। रसूलुल्लाह से बारहा सुन चुके थे कि मेरी उम्मत की औसत उम्रें 60 से 70 के दरमियान हों। बिल्कुल, बिल्कुल, ये बात सुन चुके थे या बिल्कुल। नहीं? और ये भी जानते थे कि जो औरत रसूलुल्लाह के अक़द में आ गई, रसूलुल्लाह के निकाह में आ गई, वो फिर किसी और के अक़द में नहीं जा सकती, बिल्कुल। क्योंकि वो उम्मुल मोमिनीन बन जाया करती है। बेशक, अब आप सोचिए कि सिद्दीक अकबर के इश्क का अंदाजा लगाइए। वो जानते थे कि बिल्कुल, रसूलुल्लाह की उम्र मुबारक 54 साल के करीब पहुंच चुकी, 50 से अबव है, बिल्कुल, 60-70 के करीब बिल्कुल, है। बिल्कुल। फिर इसके बाद मेरी बच्ची से किसी ने रिश्ता भी नहीं नहीं करा। करा। बावजूद इन तमाम बातों के सैयदना सिद्दीक अकबर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने रिश्ता रिश्ता। करा। जब सुभान अल्लाह। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इंतकाल पुरमलाल हुआ, उस वक्त अम्मी जान अफीफा कायनात हजरत अम्मी आयशा सिद्दीका रज़ियल्लाहु ताला अन्हा की उम्र मुबारक कुल 18 साल। अल्लाह अकबर। कितनी उम्र थी? 18 साल। कुल 18 साल थी। और 18 साल की उम्र में रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इंतकाल हुआ और अम्मी जान बेवा हो गए। बेवा। फिर हजरत अम्मी आयशा सिद्दीका अफीफा कायनात रज़ियल्लाहु ताला अन्हा का इंतकाल पुरमलाल 57 हिजरी में हुआ और उस वक्त आपकी उम्र मुबारक 63 बरस। सुभान। उस वक्त अम्मी जान की उम्र मुबारक 63 बरस थी। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को साथ में मैं रसूलुल्लाह की जी, अज़वाज जी, ज़िंदगी बिल्कुल, में भी बिल्कुल, रोशन बिल्कुल, ये ज़रूरी है, क्योंकि हमारा मुआशरा जो है वो हज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी की अगर तफसीर देखनी है तो वो अज़वाज मुतहरात हैं, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अहले खाना हैं, अहले बैत हैं, कि घर वालों के साथ हमने कैसा सलूक रखना है, कैसे किस तरीके से रहना है। तो ज़रूरी है कि अज़वाज ज़िंदगी के हवाले से भी मौलाना साहब बात की जाए। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को हजरत अफीफा कायनात सिद्दीका बिनते सिद्दीक हजरत अम्मी आयशा सिद्दीका रज़ियल्लाहु ताला अन्हा से बहुत ज्यादा मोहब्बत थी। जी, वो मोहब्बत रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को तमाम अज़वाज मुतहहरात से थी, लेकिन सबसे ज्यादा मोहब्बत अम्मी आयशा से। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को। एक मर्तबा रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक महफिल में बैठे थे, मजलिस में बैठे थे। किसी ने सवाल किया कि या रसूलुल्लाह आपको सबसे ज्यादा मोहब्बत किससे है? सुभान। सबसे ज्यादा मोहब्बत किससे है? तो अब अरब का जो माहौल था, उस माहौल में औरत का नाम लेना मायूब समझा जाता था, ऐब बिल्कुल, समझा जाता बिल्कुल। था। तो रसूलुल्लाह ने इरशाद फरमाया मुझे सबसे ज्यादा मोहब्बत आयशा से। सुभान अल्लाह, सुभान। वो सहाबी जो सवाल करने वाले थे, उन्होंने फिर पूछा कि या रसूल अल्लाह, हमने ये पूछा है कि मर्दों में आपको सबसे ज्यादा मोहब्बत किससे है? तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बजाय इसके कि ये फरमाते कि मुझे मर्दों में सबसे ज्यादा मोहब्बत सैयदना सिद्दीक अकबर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से, रसूलुल्लाह ने यूं नहीं फरमाया, बल्कि आपने फरमाया मुझे मर्दों में सबसे ज्यादा मोहब्बत आयशा के ऊपर। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, सुभान। एक मर्तबा रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नहाकर गुस्ल फरमाकर तशरीफ लाए। तस्वीर भाई तवज्जो करना, रसूलुल्लाह गुस्ल फरमाकर तशरीफ लाए और अम्मी जान हजरत अम्मी आयशा सिद्दीका रज़ियल्लाहु ताला अन्हा के पास जौ का आटा पड़ा जी। रसूलुल्लाह जैसे ही हम्माम से बाहर तशरीफ लाए, अम्मी जान ने वो आटा उठाया और रसूलुल्लाह के ऊपर फेंक। अल्लाह अकबर, अल्लाह। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तबस्सुम फरमाया और पूछा कि आयशा ये आपने क्या किया है? तो अम्मी जान कहने लगी कि या रसूलुल्लाह, आप फरमाते हैं ना कि जौ के साथ नहाने से जिस्म अच्छी तरह साफ होता है। तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुस्कुराते हुए दोबारा हम्माम गए और फिर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने गुस्ल फरमाया। इस तरह से एक मर्तबा किसी गज़वे से वापसी हो रही थी या कहीं सफर से वापसी हो रही थी, तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने तमाम सहाबा कराम से इरशाद फरमाया, हुक्म फरमाया कि आप सब आगे चले। सहाबा आगे तशरीफ ले गए। अब पीछे रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और महबूबतु रसूलिल्लाह अम्मी आयशा सिद्दीका बाकी बच गई। आपने हजरत अम्मी आयशा से इरशाद फरमाया कि आयशा आप और मैं दौड़ ना लगाएं। अम्मी जान ने कहा जी या रसूलुल्लाह जरूर लगाते हैं। चुनांचे दौड़ हुई। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कसदन पीछे रह गए। वो नबी जिसका एक कदम पहले आसमान तक जाता हो, जिसके कदम की रफ्तार निगाह के बराबर हो, वो नबी कसदन पीछे रह गए और हजरत अम्मी आयशा सिद्दीका रज़ियल्लाहु ताला अन्हा आगे निकल गई और फिर वहां जाकर वो खुश होने लगी कि या रसूलुल्लाह मैं जीत गई। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी तबस्सुम फरमाने लगे। फिर कुछ अरसे के बाद फिर ऐसा ही हुआ, सफर पे जाना हुआ। फिर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सहाबा कराम को आगे भेज दिया। फिर अम्मी जान से कहा आयशा दौड़ लगाएं। अम्मी जान ने कहा या रसूलुल्लाह जरूर लगाते हैं। अम्मी जान फरमाती हैं उस वक्त में थोड़ी सी दुबली हो चुकी थी, थोड़ा सा मेरा जिस्म फर्ब हो चुका था, मैं थोड़ी सी मोटी हो चुकी थी। तो अम्मी जान इस मर्तबा पीछे रह गए। फिर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया आयशा
وہ پرانا بدلہ اور آج کا بھی ہم دونوں سبحان برابر اللہ سبحان بالکل مولانا صاحب گفتگو کا سلسلہ بھی جاری رکھیں گے. اصغر علی حسن صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں, ان سے کلام بھی سنیں گے. اصغر علی حسن صاحب آپ کی جانب بڑھیں گے, ایک خوبصورت سا کلام سنتے ہیں ناظرین, اور پھر ازواج مطہرات کے حوالے سے ہم نے گفتگو جاری رکھنی ہے. آپ نے کہیں جانا نہیں ہے, ہمارے ساتھ رہنا ہے, اور آپ کے عزیز و اقارب آپ کے پیارے جو ہیں انہیں بھی یہ خوبصورت محفل ضرور سنائیے گا. اللہ تعالیٰ کی حمد و ثنا کرنے کے بعد, لا الہ الا اللہ کا ذکر کرنے کے بعد, اب میں اس ہستی کی تعریف کرنے لگا ہوں جس کے لیے یہ پورا جہاں بنایا گیا. خاتم النبیین, امام الانبیاء, حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں چند اشعار پڑھنے لگا ہوں, لیکن اس سے پہلے میں ایک سرائکی ربائی پیش کروں گا. بہت ہی خوبصورت ربائی, سماج فرمائے گا شاعر کیا لکھتے ہیں. جی بسم اللہ. ہاں کہ اے دل تیرا ونگ موبائل دے ہے, اے دل تیرا ونگ موبائل دے ہے, سم عشق محمد دی پالیا کر. اس ربائی میں شاعر جو ہے وہ دل کو موبائل کے ساتھ تشبیہ دے رہا ہے. بڑی خوبصورت ربائی. شاعر کیا لکھتا ہے کہ اے دل تیرا ونگ موبائل دے ہے, سم عشق محمد دی پالیا کر. اے درود شریف دا پیلس ہے, انو ایزی لوڈ کرا لیا کر. اور اے ونگ بیٹری دے مک جاندا, انو چارجر نماز دا لا لیا کر. اور نئی نیٹ ورک اللہ دا بزی ہوتا, تو کال ملا لیا کر. اب میں جو نبی پاک کی شان میں کلام پڑھنے لگا ہوں اس کا عنوان ہے خوشبو. بڑا ہی خوبصورت کلام, انشاءاللہ ایمان تازہ ہو جائے گا. شاعر کیا لکھتے ہیں, میرے پیغمبر کی ذات خوشبو, میرے پیغمبر کی ذات خوشبو, میرے پیغمبر کی بات خوشبو, میرے پیغمبر کی ذات خوشبو, میرے پیغمبر کی بات خوشبو. جنم لڑک پن جوانی خوشبو, نبی کی ساری حیات خوشبو, میرے پیغمبر. اور قدم مبارک میرے نبی کے جہاں جہاں دوستوں لگے ہیں. قدم مبارک میرے نبی کے جہاں جہاں دوستوں لگے ہیں. وہ گلیاں خوشبو, وہ کوچے خوشبو, وہ گلیاں خوشبو, وہ کوچے خوشبو, وہ شہر خوشبو, دیہات خوشبو, میرے پیغمبر کی ذات خوشبو, میرے پیغمبر کی بات خوشبو. جنم لڑک پن جوانی خوشبو, نبی کی ساری حیات خوشبو, میرے پیغمبر. اور کلام کا دوسرا شعر صحابہ کرام رضی اللہ تعالی عنہم کی شان میں سماج فرمائے گا. شعر کیا لکھتے ہیں کہ صدیق خوشبو, عمر بھی خوشبو, غنی بھی خوشبو, علی بھی خوشبو. صدیق خوشبو, عمر بھی خوشبو, غنی بھی خوشبو, علی بھی خوشبو. میں یوں کہوں تو غلط نہ ہوگا, میں یوں کہوں تو غلط نہ ہوگا, نبی کی ساری جماعت خوشبو, میرے پیغمبر کی ذات خوشبو, میرے پیغمبر کی بات خوشبو. جنم لڑک پن جوانی خوشبو, نبی کی ساری حیات خوشبو, میرے پیغمبر. اور زبان خوشبو, بیان خوشبو, حدیث خوشبو, قرآن خوشبو. زبان خوشبو, بیان خوشبو, حدیث
حدیث خوشبو قرآن خوشبو حدیث خوشبو قرآن خوشبو اصغر علی نے جو پڑھی ہے اصغر علی نے جو پڑھی ہے وہ مصطفیٰ کی ہے نعت خوشبو میرے پیغمبر کی ذات خوشبو میرے پیغمبر کی بات خوشبو جنم لڑکپن جوانی خوشبو نبی کی ساری حیات خوشبو اور کوئی بدلانے چھاتی تھی کوئی بدلانے چھاتی تھی کوئی بدلانے چھاتی تھی رب من جاوے گا جدو سوہنے نے ہاں کی رب من جاوے گا جدو سوہنے نے ہاں کی تھی اور جندہ جگ پروانہ ہے جندہ جگ پروانہ ہے او بابا زہرا دا حسنین دا نانا ہے میرے پیغمبر کی ذات خوشبو میرے پیغمبر کی بات خوشبو جنم لڑکپن جوانی خوشبو نبی کی ساری حیات خوشبو میرے پیغمبر ماشاءاللہ بہت خوب ناظرین آپ خوبصورت کلام سن رہے تھے اصغر علی حسن کی آواز میں اور آج ہم بات کریں آقا نامدار صلی اللہ علیہ وسلم کے ازواج مطہرات کے حوالے سے اس ٹرانسمیشن کو اب تک پہنچانے کے لیے ہمارے ساتھ تعاون کرتے ہیں ایپیکس انسٹیٹیوٹ آف میڈیکل سائنسز بی ایس آنر ریڈیالوجی ٹیکنالوجی کے داخلے جاری ہیں اس کے علاوہ سنگار جیولرز موبائل فون نمبر ہے 0346 915 3500 طیب بناسپتی اینڈ کوکنگ آئل ملنے کا پتہ کفیل ٹریڈرز گلی سٹی تانہ ڈیرہ اسماعیل خان ماسٹر ایونٹ کمپلیکس موبائل فون نمبر نوٹ کیجئے گا 0333 90 91 214 اور کراچی چائے سب کو بائے صرف ایک کال کی دوری پر ابھی نمبر نوٹ کیجئے گا 0340 00 13 849 جی ناظرین یہ ہمارے سپانسر تھے آج کے اس پروگرام کے آقا نامدار صلی اللہ علیہ وسلم کے 3 ازواج مطہرات کے حوالے سے ہم گفتگو کر چکے ہیں مولانا حسنین فرید صاحب ہمارے موجود ہیں مزید گفتگو مولانا حسنین صاحب فرمائیں گے باقی ازواج مطہرات کے حوالے سے بھی ہمیں بتائیں گے جی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا چوتھا نکاح حضرت حفصہ بنت عمر رضی اللہ تعالی عنہ سے ہوا تھا جی حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالی عنہ تو مشہور و معروف شخصیت ہیں جی بالکل تعارف کی مزید ضرورت نہیں اور حضرت والدہ ماجدہ حضرت حفصہ کی والدہ ماجدہ کا نام حضرت زینب بنت مزعون ٹھیک ہے حضرت زینب بنت مزعون ہے اور ان کا سلسلہ نسب کعب پر جا کر پھر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ساتھ مل جاتا ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے نکاح سے پہلے ان کا ایک جگہ اور نکاح ہوا تھا خنیس نامی شخص کے ساتھ کہ حضرت خنیس رضی اللہ تعالی عنہ بھی مشرف پر اسلام ہوئے جنگ بدر میں بھی شریک ہوئے تھے جنگ احد میں بھی شریک ہوئے تھے پھر احد میں ان کو زخم لگ گئے یہ زخمی ہو گئے اور زخموں کی تاب نہ لاتے ہوئے پھر یہ مدینہ الرسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم میں واپس آ کر جام شہادت نوش فرما گئے اور حضرت حفصہ بنت عمر رضی اللہ تعالی عنہ کی عمر مبارک ان کے انتقال کے وقت 59 سال تھی جب ان کا اپنا انتقال ہوا حفصہ کا اس وقت ان کی عمر 59 سال تھی اور 41 ہجری تھا اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا 5واں نکاح حضرت زینب بنت خزیمہ سے ہوا اچھا یہاں پر ایک اور سوال میں پوچھوں گا کہ حضرت حفصہ عمر یعنی حضرت عمر رضی اللہ عنہ کی یہ صاحبزادی تھی ٹھیک ہے جی حضرت عمر رضی اللہ عنہ اس لحاظ سے حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالی عنہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے سسر بھی ٹھیک ہے تو عجیب سلسلہ ہے صدیق اکبر کے سسر
جی حضرت عمر بن خطاب بھی سسر، یہ دو بڑے جو شیخین ہیں وہ دونوں سسر ہیں، اور دو چھوٹے حضرات ہیں حضرات وہ صاحب ہیں، داماد، حضرت سبحان عثمان اور حضرت سبحان علی شیر خدا سبحان کرم اللہ وجہہ، یہ دونوں داماد، سبحان چار یا دو سسر اور دو داماد۔ پانچواں نکاح رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا حضرت زینب بنت خزیمہ رضی اللہ تعالی عنہ، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ساتھ نکاح سے پہلے جی ان کے تین نکاح ہوئے۔ اچھا جی ان کا پہلا نکاح طفیل نامی شخص سے ہوا، اور پھر ان کا دوسرا نکاح عبیدہ نامی شخص سے ہوا، اور یہ دونوں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے چچا زاد ہیں۔ اچھا اور پھر ان کا تیسرا نکاح حضرت عبداللہ بن جحش رضی اللہ تعالی عنہ سے ہوا، اور یہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پھوپھی زاد ہیں۔ ٹھیک ہے حضرت عبداللہ بن جحش یہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پھوپھی زاد تھے، یہ بھی جلیل القدر صحابہ میں سے ہیں، بدر میں بھی شریک ہوئے اچھا اور پھر احد میں بھی شریک ہوئے، اور احد میں شہادت ہی کے دوران ان کی شہادت کا واقعہ پیش آ گیا، اور ان کی شہادت کے بعد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ان سے نکاح فرمایا، اور نکاح کے 2-3 ماہ بعد جی حضرت زینب بنت خزیمہ کا انتقال ہو گیا۔ اچھا اس وقت تقریباً سن 3 ہجری تھا، اور آپ کی عمر مبارک 30 سال تھی۔ ٹھیک ہے یہ 30 سال کم عمر میں ان کا کم عمری میں ہی ان کا انتقال ہو گیا۔ ٹھیک ہے اور پھر ان کا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا چھٹا جو نکاح ہوا وہ حضرت ام سلمہ رضی اللہ تعالی عنہا سے ہوا۔ ٹھیک ہے حضرت ام سلمہ کا جو اصل نام ہے وہ ہند، اچھا جی ان کا جو اصل نام ہے جی ام سلمہ تو ان کی ایک کنیت سی ہے، جی ام جی سلمہ جی سلمہ ان کے بچے کا نام تھا، ان کی طرف نسبت کرتے ہوئے ان کو ام سلمہ کہا جاتا ہے۔ ان کا جو اصل نام ہے وہ ہند ہے، ٹھیک ہے حضرت ام سلمہ کا اصل نام ہند ہے، اور ان کی والدہ برہ بنت عبد المطلب اچھا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی پھوپھی عبد المطلب جی کی جی بیٹی عبد تو رسول المطلب اللہ کے صلی اللہ بالکل علیہ وآلہ بالکل ٹھیک وسلم کی۔ بالکل ٹھیک ہے ان کا پہلا نکاح حضرت عبداللہ بن عبد الاسد سے ہوا، اچھا جی حضرت عبداللہ بن اسد رضی اللہ تعالی عنہ سے ہوا، اور حضرت عبداللہ بن اسد نے جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہجرت فرمائی تو انہوں نے بھی ہجرت کا ارادہ فرمایا۔ ٹھیک ہے تو ہجرت کے دوران ہی ان کا ایک بچہ تھا سلمہ، اور ان کی بیوی حضرت ہند ام سلمہ رضی اللہ تعالی عنہا، یہ ان کو ہمراہ لے کر جانے لگے جی تو اہل مکہ نے ان سے ان کا بچہ چھین لیا، اور ٹھیک ہے ان کی اہلیہ محترمہ حضرت ام سلمہ کو بھی روک لیا ٹھیک کہ یہ بچہ بھی ہمارا ہے، اور یہ جو تمہاری بیوی ہے یہ بھی ہمارے ہاں کی ہے، ہم ان کو تمہارے ساتھ نہیں جانے دیں گے، تم نے جانا ہے تو چلے جاؤ۔ ٹھیک ہے چونکہ حضرت عبداللہ بن عبد الاسد ایمان میں مضبوط تھے تو یہ نہ رکے، اللہ اور تمام تر پریشانیوں کے باوجود، تمام تر رکاوٹوں کے باوجود انہوں نے ہجرت کا فیصلہ فرما لیا۔ اللہ تو حضرت ام سلمہ وہاں مکہ میں رک گئی، یہ ہجرت فرما کر چلے گئے۔ تو جس مقام پر تاثیر بھائی جی ام سلمہ رضی اللہ تعالی عنہا اور حضرت عبداللہ بن عبد الاسد کی جدائی ہوئی، جی وہ ہجرت کے لیے روانہ ہوئے، اور جہاں ان کی جو آخری حد تھی، حضرت ام سلمہ رضی اللہ تعالی عنہا، مورخین نے لکھا ہے کہ 1 سال تک مسلسل اسی راستے پہ آ کر بیٹھ جاتی تھی اور زار و قطار رویا کرتی تھی، اور پھر اتنا روئیں کہ کفار مکہ جو سخت تر سنگ دل لوگ تھے، ظالم ترین لوگ تھے، ان کو ان کی آہ و فغاں پہ ترس آیا، اور پھر انہوں نے یہ فیصلہ کیا کہ حضرت ام سلمہ کو بھی مکہ جانا چاہیے، مدینہ جانا چاہیے۔ تو انہوں نے حضرت ام سلمہ کو ان کے بچے سمیت مدینہ جانے کی اجازت دے دی۔ جب حضرت ام سلمہ مدینہ پہنچی تو ان کے جو خامن تھے حضرت عبداللہ بن عبد الاسد رضی اللہ تعالی عنہ، وہ احد میں شریک ہوئے تھے، احد میں ان کو بھی زخم لگے تھے، زخموں کی وجہ سے وہ بھی شہید ہو گئے تھے۔ ان کی شہادت کے بعد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے حضرت ام سلمہ رضی اللہ تعالی عنہا سے نکاح فرما لیا، اور تقریباً حضرت ام سلمہ کا جب انتقال ہوا تو 59 ہجری تھی، اور اس وقت حضرت ام سلمہ رضی اللہ تعالی عنہا کی عمر مبارک 84 برس۔ اللہ میرے خیال میں سب سے زیادہ امہات المؤمنین میں زیادہ عمر پانے والی حضرت ام سلمہ رضی اللہ تعالی عنہا ہے۔ ان کے بعد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا 7واں نکاح حضرت زینب بنت جحش سے ہوا۔ حضرت زینب بنت جحش سے ہوا۔ ان کے والد کا نام ایاب بن یعمر ہے، ایاب بن یعمر ہے، اور ان کی والدہ کا نام امیمہ بنت عبد المطلب ہے۔ ان کی والدہ کا نام پھوپھو ذات میں آ رہی ہے جی امیمہ بنت عبد المطلب، یہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی پھوپھو کی بیٹی،
ٹھیک ہے. रसूल इनका पहले भी रसूलुल्लाह से निकाह से पहले इनका एक और जगह निकाह हो चुका था. अच्छा. दिलचस्प वाकया है, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का एक गुलाम था जिसका नाम था ज़ैद बिन हारिसा रज़ी अल्लाह ताला. ये ज़ैद बिन हारिसा तासीर भाई दर हकीकत ये गुलाम नहीं थे, ये आजाद थे. कुछ लोगों ने इनको पकड़कर इनके बचपन में अगवा कर लिया, फिर आकर इनको बेच दिया और फिर ये इस तरह से गुलाम बन गए. और फिर हजरत यानी खानदानी गुलाम हजरत बिलाल रजी अल्लाह ताला अन्हु की तरह नहीं थे. जब हम गुलामों की हिस्ट्री देखते हैं तो फिर जैसे हजरत बिलाल खानदानी तौर पर खानदानी गुलाम नहीं थे. जी जी, इसे अगवा पैदा हुए थे, इनको अगवा करके गुलाम बना दिया गया था. फिर ये बिकते बिकाते गुलाम बन गए. तो हजरत खतीजतुल कुबरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हो के लिए इनको हजरत हकीम बिन अख्तब ने खरीदा. अच्छा. फिर ये हजरत ज़ैद बिन हारिसा हजरत खतीजतुल कुबरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हो के गुलाम बन गए. और जब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ हजरत खतीजतुल कुबरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हो का निकाह हुआ तो हजरत खतीजा ने हजरत ज़ैद बिन हारिसा जो गुलाम थे उनके ये हदिया कर दिए रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को. सुभान अल्लाह. अब ये रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में आ गए और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इनकी परवरिश शुरू कर दी. उधर से जो इनके वालिदैन थे वो इनको तलाश करते थे. ठीक है. हजरत ज़ैद बिन हारिसा के जो वालिदैन थे वो इनको तलाश करते करते मक्का में पहुंच आए और आकर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से उन्होंने मुलाकात की और उन्होंने कहा कि हमारा बच्चा इस तरह से हमसे अगवा हो गया था, ये गुलाम नहीं है, मेहरबानी करके इसको आजाद कर दो और हमारे हवाले कर दो. तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया मेरी तरफ से कोई रुकावट नहीं है, आप इसको ले जाओ अगर ये आपके साथ जाते हैं तो. हजरत ज़ैद बिन हारिसा से उनके वालिदैन ने कहा कि बच्चा चलो अपने घर चलते हैं, तुम क्या गुलामी की जिंदगी गुजार रहे हो. तो हजरत ज़ैद बिन हारिसा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने अपने वालिदैन से कहा कि इस गुलामी के बदले में, इस गुलामी के मुकाबले में हजारों बादशाहों को मैं जूते की नोक पर रखता हूं, तो मैं रसूलुल्लाह का गुलाम बन के रहना पसंद करता हूं. तो जब उनके वालिदैन ने हजरत ज़ैद बिन हारिसा का रसूलुल्लाह से ये वालहाना इश्क और इस कदर शदीद मोहब्बत देखी तो उन्होंने रहने की इजाजत दे दी और वालिदैन वापस चले गए. और अहले अरब में इनके निकाह से दर हकीकत रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो बहसत हुई, आपकी आमद का मकसद ही जितने भी जाहिलाना रसूमात थी उनका इख्तिताम था, उनका खात्मा था, उनको जड़ों से काटना था. तो हजरत ज़ैद बिन हारिसा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु और हजरत ज़ैनब बिन्त जहश रज़ी अल्लाह ताला अन्हा इनके जरिए रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दो रसूमात बद को खत्म फरमाया. अल्लाह ताला ने वो कैसे खत्म करवाई वो मैं उसका तस्करा आगे आता है, मैं बयान करता हूँ. वो इस तरह कि ज़ैनब बिन्त जहश जो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की फूफीज़ाद थी, उनका निकाह रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हजरत ज़ैद बिन हारिसा से करा दिया. और अहले अरब में गुलाम के साथ निकाह को बहुत बड़ा ऐब समझा जाता था और आर की बात समझा जाता था कि किस तरह इस गुलाम के साथ एक सरदार की बेटी का निकाह करा दिया जाए. तो अब ये हजरत अब्दुल मुत्तलिब के खानदान में से थी हजरत ज़ैनब, इनका निकाह रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हजरत ज़ैद से कराना चाहा और इस सिलसिले में हजरत मोहम्मद करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दरख्वास्त की उनके वालिदैन से कि हजरत ज़ैनब का निकाह ज़ैद बिन हारिसा से करा दो. अव्वल वाले में उन्होंने निकाह से इनकार कर दिया, वही उसी अपनी सोच की वजह से कि हम गुलाम को अपनी बच्ची कैसे दे दें, हम निकाह नहीं करना चाहते. इसके बाद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बारहा दूसरी मर्तबा उनसे कहा, फिर तीसरी मर्तबा कुरान पाक में अल्लाह तबारक व तआला ने हुक्म फरमा दिया कि ये रिश्ता हो जाना चाहिए. ठीक है. तो अल्लाह तबारक व तआला के हुक्म और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मशीयत और आपकी मर्जी के मुताबिक ये रिश्ता वजूद में आया और इनका निकाह हो गया. इससे पहले हजरत ज़ैद बिन हारिसा का निकाह एक और औरत से भी हुआ था, वो हबशी नस्ल थी. उसके साथ हजरत ज़ैद बिन हारिसा की बहुत अच्छी जिंदगी बसर हो रही थी. लेकिन फिर जब हजरत ज़ैनब बिन्त जहश के साथ निकाह हुआ तो इनकी आपस में बन न सकी. कुछ साल तक इनका ताल्लुक चला. फिर हजरत ज़ैद बिन हारिसा ने आकर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से दरख्वास्त की, आकर गुजारिश की कि या रसूलुल्लाह हमारा गुजारा मुमकिन नहीं है, आप हमारे दरमियान जुदाई करवा दीजिए. तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इनको ताकीद फरमाई कि आप अपनी बीवी को लाजिम पकड़े रखो, मुफारकत की बात न करो. चुनांचे ऐसा ही हुआ. कुछ अरसा फिर उन्होंने गुजारा, फिर मुश्किलात पेश आई, फिर वो रसूलुल्लाह की खिदमत में हाजिर हुए, फिर आकर दरख्वास्त की कि या रसूलुल्लाह हमारा गुजर बसर मुश्किल है, आप जुदाई की सूरत पैदा फरमा दीजिए. रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फिर मुशफिकाना तौर पर, हुक्मन नहीं,
मुशफ़िक़ाना तौर पर, मुशावरत के तौर पर आपने इरशाद फरमाया कि कुछ अरसा और तुम आपस में चल लो, ताकि जब उनका गुजारा नामुमकिन होने लगा तो हजरत ज़ैद बिन हारिसा ने हजरत ज़ैनब बिन्त जहश को तलाक दे दी। इनकी तलाक से इनके घर वालों को भी एक बहुत बड़ा सदमा पेश आया कि जो रिश्ता, जो निकाह हमने रसूलुल्लाह की मशीयत से, रसूलुल्लाह की मर्जी से और अल्लाह के हुक्म से किया, उसमें ऐसा खलल आ जाएगा, उसमें इतनी परेशानियां आ जाएंगी, ये तो हमने सोचा ही नहीं था, हमारे वहमो गुमान में भी नहीं था कि ऐसा भी हो सकता है। फिर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी क़ल्बी तौर पर बहुत ज्यादा रंजीदा हुए कि मैंने अपने खानदान की इतनी मुअज़्ज़ज़ औरत का निकाह ज़ैद बिन हारिसा से करवाया और इसके मेरे कहने पर उन्होंने निकाह किया और उसका नतीजा मुफारकत हो गई। ज़ाहिरी तौर पर रसूलुल्लाह को भी इसका ज़रर और सदमा पहुंचा। इसके बाद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खुद हजरत ज़ैनब बिन्त जहश से निकाह फरमा लिया। ठीक है, अब ये दूसरी रस्म खत्म हुई। पहली रस्म ये कि गुलाम के साथ निकाह नहीं होना था। रसूलुल्लाह ने ज़ैद बिन हारिसा का निकाह मक्का की मुअज़्ज़ज़ तरीन औरत से कराकर ये बतला दिया कि गुलाम भी तुम्हारी तरह इंसान है, उनको इतना घटिया और हकीर न समझा जाए। और दूसरी रस्म बद ये थी कि अगर किसी की औलाद न होती तो वो किसी दूसरे से औलाद ले लेता, मांग लेता, जैसे हमारे यहाँ भी होता है, अडॉप्ट कर लेते हैं। तो जब वो अडॉप्ट कर लेता तो उसका नस्ब अपने नस्ब के साथ शुमार करता, उसको अपना नाम दे देता। फिर वो जो बच्चा होता वो अपने वालिदैन के नाम से नहीं पहचाना जाता था, इस उठाने वाले के नाम से पहचाना जाता था। और ये इसका सिलसिला ऐसे हो जाता था जैसे सगी औलाद का होता है, यानी वो तमाम रिश्ते जी बिल्कुल मामलात ऐसे हो जाते थे। और फिर अगर अपने बेटे की मनकूहा से निकाह करना जायज नहीं है, इस तरह से मुतबन्ना जो होता, जो अडॉप्ट शुदा बच्चा होता, उसकी बीवी से भी निकाह करने को ये गलत समझते थे, हालांकि सरासर गलत बात थी। तो रसूल और इस तरह से जो हजरत रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हजरत ज़ैद बिन हारिसा की परवरिश फरमाई और इतने अच्छे अंदाज में परवरिश फरमाई, तो लोग हजरत ज़ैद बिन हारिसा को ज़ैद बिन मोहम्मद कहने लगे कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का बेटा है। लेकिन अल्लाह तबारक व तआला ने इस रस्म बद को खत्म फरमाया। कुरान में इरशाद फरमाया, मा काना मुहम्मदुन अबा अहद मिन रिजालिकुम वलाकिन रसूलुल्लाह व खातमन नबिय्यीन, कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तुम में से किसी मर्द के वालिद नहीं है। तो इस रस्म बद को खत्म फरमाया। तो अब जब ये मुतबन्ना थे रसूलुल्लाह के, हजरत ज़ैद बिन हारिसा को आपके बेटे शुमार होते थे, तो अब इनकी जो मनकूहा थी हजरत ज़ैनब बिन्त जहश, उनसे निकाह अहले अरब की नजर में, अहले मक्का की नजर में सही नहीं था, लेकिन हकीकतन तो वो सही था। इसलिए रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनसे निकाह फरमाया और इस रस्म बद को भी खत्म फरमा दिया। अच्छा इस तरह से यहाँ पर ब्रेक भी लेंगे और मैं जानना चाहूंगा कि टाइम हमारे पास कितना है। कलाम एक सुनते हैं और फिर बकिया अज़वाज मुतहरात जो हैं उनके हवाले से, मेरे ख्याल में 7 अज़वाज मुतहरात के हवाले से मौलाना साहब नाज़रीन आपको बता चुके हैं। 11 अज़वाज मुतहरात हैं आका नामदार सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के। बकिया हम उनके बारे में जानेंगे। एक खूबसूरत कलाम सुनते हैं और उसके बाद फिर आते हैं इस मौजू की जानिब। नाज़रीन आपने कहीं जाना नहीं है। अपने प्यारे नबी हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान बयान करने के बाद अब मैं उन हस्तियों का जिक्र करने लगा हूँ जिन्होंने हर लम्हा हर घड़ी मेरे प्यारे नबी का साथ दिया। ईमान वाले समझ गए होंगे मैं सहाबा कराम की शान बयान करने लगा हूँ। चूंकि मैं डी खान का सिटीजन हूँ तो मैं सरायकी में कलाम पढ़ना ज्यादा पसंद करूंगा। बड़े खूबसूरत कलाम, इंशाल्लाह ईमान ताज़ा होगा। शायर क्या लिखते हैं, समाज फरमाइएगा। हाँ, हक चार दा नारा लावण दी या अल्लाह तौफीक दे। हक चार दा नारा लावण दी या अल्लाह तौफीक दे। हक चार दा नारा लावण दी या अल्लाह तौफीक दे। हक चार दा नारा लावण दी या अल्लाह तौफीक दे। ए नगर नगर पहुंचावण दी या अल्लाह तौफीक दे। हक चार दा नारा लावण दी या अल्लाह तौफीक दे। और मैं आगाज करे सा सोने सही सिद्दीक ते ना तो सदके जावां पहले खलीफा कुल असहाब दी जां तो। मैं आगाज करे सा सोने सही सिद्दीक ते ना तो सदके जावां पहले खलीफा कुल असहाब दी जां तो। सिद्दीक ते नगमे गावण दी या अल्लाह तौफीक दे।
اور کوئی لڑیاں ہار دیاں، کوئی لڑیاں ہار دیاں، رل کے تے گلاں کریے سونے یارے غار دیاں، صدیق دے نغمے گاون دی یا اللہ توفیق دے، حق چار دا نعرہ لاون دی یا اللہ توفیق دے۔ عمر جو آیا مکے وچ پایا اسلام شبابے، سونے پاک محمد نے فاروق تے دتے القابے۔ عمر جو آیا مکے وچ پایا اسلام شبابے، سونے پاک محمد نے فاروق تے دتے القابے۔ کل عمر دی سانو سناون دی یا اللہ توفیق دے، اور کوئی پتیاں گلاب دیاں، کوئی پتیاں گلاب دیاں، رل کے تے گلاں کریے سونے عمر خطاب دیاں۔ کل عمر دی سانو سناون دی یا اللہ توفیق دے، حق چار دا نعرہ لاون دی یا اللہ توفیق دے۔ واہ عثمان سخاوت تیری جگ تے آپ مثالے، قربان چکیتا آقا تو گھر دا سارا مالے۔ واہ عثمان سخاوت تیری جگ تے آپ مثالے، قربان چکیتا آقا تو گھر دا سارا مالے۔ عثمان دی شان سناون دی یا اللہ توفیق دے، اور کوئی جبریل تے پر حسن، کوئی جبریل تے پر حسن، صحابہ دے عاشقاں دے سونے جنت وچ گھر حسن۔ حق چار دا نعرہ لاون دی یا اللہ توفیق دے۔ فاتح خیبر پیر میرا علی حیدر شاہ مردانے، مرحب نو جس مار مکایا حیدر صدیق دی جانے۔ فاتح خیبر پیر میرا علی حیدر شاہ مردانے، مرحب نو جس مار مکایا حیدر صدیق دی جانے۔ حیدری جرت وکھاون دی یا اللہ توفیق دے، حیدری جرت وکھاون دی یا اللہ توفیق دے، حق چار دا نعرہ لاون دی یا اللہ توفیق دے، اے نگر نگر پہنچاون دی یا اللہ توفیق دے، حق چار دا نعرہ لاون دی یا اللہ توفیق دے۔ سبحان اللہ، بہت خوبصورت کلام سنا رہے تھے اصغر علی حسن۔ اور ناظرین وقت ضائع کیے بغیر مولانا صاحب کی جانب بڑھتے ہیں، کیونکہ وقت ہمارے پاس بہت کم رہ گیا ہے، تقریباً 10 منٹ رہ چکے ہیں۔ تو اگلے آقا نامدار صلی اللہ علیہ وسلم کی اگلی زوجہ اور ام المؤمنین کی جانب بڑھتے ہیں، اور ان کا تعارف مولانا صاحب ہم کو بتائیں۔ تاثیر بھائی میں کوشش کرتا ہوں، چونکہ وقت ہمارے پاس کم بچ گیا ہے جی تو میں جتنا جلدی ہو سکے بس آپ کی لگ وہ مت کریں، آرام سے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا 8واں نکاح جی حضرت جویریہ رضی اللہ تعالی عنہ سے ہوا۔ ٹھیک ہے، حضرت جویریہ رضی اللہ تعالی عنہ کے والد کا نام حارث بن ابی زرار ہے۔ یہ سن 5 ہجری میں قید ہو کر آئی تھیں، اور ثابت بن قیس نے ان کو قید کیا، اور پھر قید کرنے کے بعد ان کو مکاتب بنا دیا۔ مکاتب اس طرح سے ہوتا تھا کہ ایک غلام کو وہ مکاتب بنا دیتے تھے، کہ مکاتب کا مطلب یہ ہوتا تھا کہ تم اتنا مال کما کر مجھے دے دو، اس کے بعد تم آزاد۔ ٹھیک ہے، ٹھیک تو اس نے ان کو قید کیا ثابت بن قیس نے، اور ان کو قید کرنے کے بعد اس نے مکاتب بنا دیا۔ تو یہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خدمت اقدس میں حاضر ہوئی، اور انہوں نے آ کر کہا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم میں مسلمان ہوں۔ اور دوسری بات انہوں نے یہ عرض کی کہ یا رسول اللہ میں ابی ذرار کی بیٹی ہوں، جو کہ بڑا سردار ہے، میں سردار کی بیٹی ہوں، میں کوئی باندی یا لونڈی نہیں ہوں، آپ میری مدد کیجئے بدلے کتابت چکانے میں۔ تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ان سے ارشاد فرمایا کہ کیا تمہارے لیے بہتر نہیں ہے کہ میں تمہارا بدلے کتابت ادا کروں اور اس کے بعد میں خود تم سے نکاح کر لوں؟
تو حضرت جویریہ بہت زیادہ خوش ہو گئیں. چنانچہ ایسا ہی ہوا. پھر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ان کا بدلہ کتابت ادا فرمایا اور ادا کرنے کے بعد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ان سے نکاح فرما لیا. جب صحابہ کرام کو اس کی اطلاع ہوئی تو صحابہ کرام نے بنو مستلق کے جتنے بھی قیدی کیے ہوئے تھے ان کی تعداد تقریباً 100 سے بھی زائد تھی. ان کو یہ کہہ کر آزاد کر دیا کہ اب تو یہ رسول اللہ کے رشتہ دار بن گئے ہیں. حضرت امی عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا ان کے بارے میں فرماتی ہیں کہ میں نے جویریہ سے زیادہ بابرکت عورت اپنے خاندان والوں کے لیے کوئی نہیں دیکھی کہ اس ایک کی برکت سے بالکل تقریباً اکثر قبیلے کو آزادی اور رہائی. یہاں پر ایک اور سوال ہے مولانا صاحب. حضرت جویریہ جو تھی یہ بھی کنواری تھی, ان کی پہلے شادی ہو چکی تھی یا نہیں ہوئی؟ پہلے ان کا ایک نکاح ہو چکا. اچھا پہلے ان کا ایک نکاح ہو چکا تھا. اس کے بعد یہ قید ہو کر 5 ہجری میں آ گئی تھی. پھر ان کا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے نکاح ہوا تھا. اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا جو نامہ نکاح ہوا وہ حضرت ام حبیبہ رضی اللہ تعالی عنہ سے. ان کے والد کا نام حضرت ابو سفیان ہے رضی اللہ تعالی عنہ اور ان کی والدہ کا نام صفیہ بنت ابو العاص ہے. صفیہ بنت ابو العاص ہے. ان کا پہلا نکاح عبداللہ بن جحش سے ہوا تھا. عبداللہ بن جحش ابتداءً اسلام لے کر آیا تھا. حضرت ام حبیبہ بھی مسلمان تھی. ان کا خاوند عبداللہ بن جحش بھی ایمان لے آیا تھا ابتداءً. لیکن اور پھر یہ ہجرت کر کے حبشہ کی طرف بھی گیا تھا. لیکن یہ دائم الخمر تھا, ہمیشہ شراب پیتا رہتا تھا. ہمیشہ شراب بھی پیتا تھا اور عیسائیوں کی محفلوں میں اور ان کی مجلسوں میں بیٹھا کرتا تھا. اس ہمیشہ شراب پینے کی نحوست سے اور عیسائیوں کے ساتھ اٹھ بیٹھ اور ان کے ساتھ مجالست کی وجہ سے یہ بھی عیسائی ہو گیا, بدین ہو گیا, مرتد ہو گیا. اور حضرت ام حبیبہ رضی اللہ تعالی عنہ کی بھی دردناک کہانی ہے. وقت نہیں کہ میں اب تفصیل میں جاؤں. یہ مسلمان تھے, خاوند بھی مسلمان ہو گیا. ابھی تک ان کے والدین اسلام نہیں لائے تھے, باقی خاندان والے مسلمان نہیں ہوئے تھے. لیکن یہ چونکہ مسلمان تھی, خاوند بھی مسلمان ہو گیا. انہوں نے اپنے خاوند کے سہارے اپنے ماں باپ کو چھوڑ دیا, بہن بھائیوں کو چھوڑ دیا, خاندان کنبہ قبیلہ چھوڑ دیا, اپنے گھر کو چھوڑ دیا, اپنے آبائی وطن کو چھوڑ دیا اور ہجرت کر کے حبشہ کی طرف چلی گئے اپنے خاوند کے سہارے پر. اور وہاں جا کر عبداللہ بن جحش ملعون بھی مرتد ہو گیا. اب یہ اکیلی بے سہارا رہ گئی. ایک بچی تھی حبیبہ, اس کی نسبت سے ان کو ام حبیبہ رضی اللہ تعالی عنہ کہا جاتا ہے. اب یہ بیچاری بے یار و مددگار, کوئی پرسان حال نہیں تھا, بالکل اکیلی تن تنہا وہاں پہ وقت گزار رہی تھی. معاملہ جب رسول اللہ نے سنا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کافی سنجیدہ ہوئے اور آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے نامی شخص کے ہاتھ پیغام بھیجایا کہ تم جاؤ شاہ حبشہ کو, جو حبشہ کا بادشاہ ہے, اس کو جا کر کہو کہ ام حبیبہ کی طرف میرا یہ پیغام پہنچوائے کہ محمد کریم صلی اللہ علیہ وسلم مجھ سے نکاح کرنا چاہتے ہیں. چنانچہ اس وقت جو حبشہ کا بادشاہ تھا نجاشی, اس نے اپنی خاص لونڈی, وہ لونڈی جو اس کے ملبوسات اور اس کے خوشبوؤں کی حفاظت پہ متعین تھی, اس کو اس نے وہ پیغام دے کر بھیجا کہ اب ام حبیبہ کے پاس جائیں اور ان کو جا کر کہیں کہ رسول اللہ آپ سے نکاح کرنا چاہتے ہیں. وہ لونڈی جب حضرت ام حبیبہ کے پاس پہنچی اور ان کو جا کر یہ اطلاع دی کہ رسول اللہ آپ سے نکاح کرنا چاہتے ہیں, تو اس سے حضرت ام حبیبہ کو اتنی خوشی ہوئی کہ انہوں نے جتنا زیور زیب تن کیا ہوا تھا, بہت بڑے سردار کی بیٹی, بہت بڑے سردار کی بیٹی تھی. اور یہ تو انہوں نے اس طرح سے انہوں نے حالات گزارے, ان کا وہ تو ان کی قوت ایمانی تھی کہ ایسے حالات انہوں نے گزار لیے. بہت زیادہ ان کے پاس ساز و سامان تھا, بہت زیادہ ان کے پاس زیورات تھے. وہ تمام تر زیورات جو انہوں نے زیب تن فرمائے ہوئے تھے اس لونڈی کو دے دیے اس خوشی میں آ کر. چنانچہ پھر ان کا نکاح رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے ہو گیا اور ان کا انتقال 44 ہجری میں ہوا اور انتقال کے وقت ان کی عمر مبارک 72 سال تھی. اور ایک واقعہ میں سنانا ضروری سمجھتا ہوں. ابو سفیان جب مدینہ آیا تجدید عہد کے لیے, صلح حدیبیہ میں جو معاہدہ ہوا کفار نے اس کو توڑ دیا, کفار مکہ نے. پھر تجدید عہد کے لیے ابو سفیان جب مدینہ آیا تو وہ اپنی بیٹی کے گھر گیا ام حبیبہ کے پاس. تو وہ بستر پہ چارپائی پہ بیٹھنے لگا تو حضرت ام حبیبہ نے کہا ابا جان اب ٹھہر جائیے, رک جائیے, ابھی نہ بیٹھیے. تو ابو سفیان یہ سمجھا کہ شاید میں سردار ہوں, اتنا بڑا آدمی ہوں, شاید یہ بستر یہ میرے شایان شان نہیں تھا, میری بچی میرے لیے کوئی عمدہ قسم کا بستر بچھائے گی. تو ابو سفیان ٹھہر گئے. حضرت ام حبیبہ رضی اللہ تعالی عنہ نے وہ بستر لپیٹ کے ایک طرف رکھ دیا. سبحان اللہ. ابو سفیان نے پوچھا بیٹا یہ کیا کر رہی ہو؟ تو حضرت ام حبیبہ نے کہا کہ ابا جان معذرت کے ساتھ ناراض نہ ہونا,
آپ مشرک ہیں, आपका बदन नजस है और ये बिस्तर प्यारे आका मदनी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर है और मैं रसूलुल्लाह के बिस्तर पर किसी मुशरिक को बैठने की इजाजत नहीं दे. सुभान अल्लाह. तो अपने सगे बाप को ये अलकाब और ये बातें उन्होंने फरमाई थी. हजरत उम्मे हबीबा, वक्त नहीं कि मैं मजीद तफसील में जाऊं, 10वां निकाह रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का हजरत सफिया रदियल्लाहु ताला अन्हा से हुआ. इनके वालिद का नाम हय बिन अख्तब है. इनके वालिद का नाम हय बिन अख्तब है और ये हजरत हारून अलैहिस्सलातु वस्सलाम की नस्ल में से है. फिर रसूलुल्लाह से पहले इनके निकाह हो चुके थे. पहला निकाह इनका इस्लाम बिन मशकम से हुआ, इस्लाम बिन मशकम नामी शख्स से हुआ. दूसरा निकाह इनका किनाना बिन अबिल हकीक से हुआ. ये खैबर में मारा गया था, काफिर था, मुसलमानों के मुकाबले में आया और खैबर में मारा गया और हजरत सफिया कैद होकर आई. जब ये कैद होकर आई तो हजरत दिहिया कल्बी की जोजा मुतहरा रसूलुल्लाह की खिदमत में हाजिर हुई और उन्होंने जाकर अर्ज किया कि या रसूलुल्लाह, मैं ये सफिया लेना चाहती हूँ बतौर बांदी के, लोंडी के, या मुझे इनायत फरमा दीजिए. रसूलुल्लाह ने भी देने की इजाजत इनायत फरमा दी कि आप ले जाओ. लेकिन सहाबा कराम में फिर इख्तिलाफ हो गया. सहाबा ने कहा कि ये सरदार की बेटी है, बहुत बड़े सरदार की बेटी नहीं हजरत सफिया, ये सरदार की बेटी है. दिहिया कल्बी की बजाय रसूलुल्लाह खुद इसको अपने पास ही रखे. तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इनको अपने पास रख लिया. फिर इसको आजाद करके, फिर इनके आजाद होने के बाद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इनसे निकाह कर लिया. फिर इनका इंतकाल रमजानुल मुबारक 50 हिजरी में हुआ और इंतकाल के वक्त इनकी उम्र मुबारक भी 50 साल. अच्छा जी. ये रसूलुल्लाह का 10वां निकाह था. और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जो 11वां निकाह है, बात को बिल्कुल मुख्तसर करता हूँ, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का 11वां निकाह हजरत सय्यदा मैमूना रज़ियल्लाहु ताला अन्हा से हुआ. इनके वालिद का नाम हारिस बिन बहीर था. इनका पहला निकाह हुवैतिब बिन अब्दुल उज़्ज़ा से हुआ, हुवैतिब बिन अब्दुल उज़्ज़ा से. और दूसरा निकाह अबी रहम बिन अब्दुल उज़्ज़ा से हुआ. और 7 हिजरी में फिर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उम्रे के लिए मक्का तशरीफ ले गए. तो वहां इनका जो दूसरा खामन था, दूसरा जो इनका खामन था अबी रहम, वो मर चुका था. फिर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को और आपके चाचा हजरत अब्बास रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने इसकी इत्तला दी कि आप इससे हजरत मैमूना से निकाह कर लीजिए. चुनांचे हजरत अब्बास की मुशावरत से रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हजरत मैमूना रज़ियल्लाहु ताला अन्हा से निकाह किया. और ये दास्तान थी जो मुख्तसरन मैंने आपके साथ. और अगर इस चीज को वक्त की किल्लत है, लेकिन यहाँ पर एक ये बात का तज़किरा भी हम करते जाएं कि आका नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की का जो निकाह हुआ है, सिर्फ एक ऐसी औरत थी, यानी उम्मुल मोमिनीन सैयदना अम्मी आयशा रजी अल्लाह तआला अन्हा ऐसी थी जो कुंवारी थी. इसके अलावा तमाम अज़वाज जो हैं आका नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की, उनके पहले निकाह हो चुका है. यहाँ पर ये भी सबक है कि अगर कोई औरत बेवा है या कोई तलाक याफ्ता है तो उन्हें हकारत की निगाह से हम माशरे में नहीं देखना चाहिए. नाज़रीन, प्रोग्राम का जो वक्त है वो इख्तिताम पजीर होने वाला है. एक खूबसूरत सा कलाम सुनते हैं असगर अली हसन साहब से और फिर उसके बाद हम आपसे इजाजत चाहेंगे. आज के इनामात जो हैं एपेक्स इंस्टीट्यूट की जानिब से हमारे मेहमानों के लिए आ चुके हैं. और कलाम सुनते हैं और उसके बाद फिर हम आपसे इजाजत चाहेंगे. अल्लाह ताला की हम्द, अपने प्यारे नबी की नात, सहाबा कराम का तज़किरा करने के बाद मैं अहले बैत के दर पर हाजिरी देना बहुत जरूरी समझता हूँ. तो मैं अहले बैत की शान में चंद अशआर पढ़ने लगा हूँ. बड़े खूबसूरत कलाम और बड़ा ही मुख्तलिफ कलाम लिखा है. शायर अहमद अली हाकिम ने. समाज फरमाइएगा शायर क्या लिखते हैं. हाँ के जोड़ी रल के खड़े जे ज़हरा दी, जोड़ी रल के खड़े जे ज़हरा दी, तस्वीर नबी दी बनती है. जोड़ी रल के खड़े जे ज़हरा दी, तस्वीर नबी दी बनती है. देखो दिल लाके जे तो नानो, तनवीर नबी दी बनती है. जोड़ी रल के खड़े जे ज़हरा दी, तस्वीर नबी दी बनती है. माँ पाक खदीजा, बाप नबी, पुत हसन हुसैन ते शोहर अली. माँ पाक खदीजा, बाप नबी,
पुत हसन हुसैन ते शोहर अली जिस ज़ाविये नाल भी वेख लवो जिस ज़ाविये नाल भी वेख लवो ततहीर नबी दी बनती है जोड़ी रल के खड़े जे ज़हरा दी तस्वीर नबी दी बनती है वेखो दिल लाके जे दोनों नो तनवीर नबी दी बनती है किरदार विना ने वर्गा है इजहार विना ने वर्गा है किरदार विना ने वर्गा है इजहार विना ने वर्गा है जदों झलक विखावे ना ये दोए फिरा जदों झलक विखावे ना ये दोए फिरा ये नजीर नबी दी बनती है जोड़ी रल के खड़े जे ज़हरा दी तस्वीर नबी दी बनती है और कोई कुंडियां चैन दियां कोई कुंडियां चैन दियां रीसा नहीं कर सकता कोई सैयद हुसैन दियां जोड़ी रल के खड़े जे ज़हरा दी तस्वीर नबी दी बनती है वेखो दिल लाके जे दोना नो तनवीर नबी दी बनती है और मैं कलाम का मकतब पढ़ने लगा हूँ समाज फरमाएगा शायरी क्या लिखते हैं कि तैबा तू हाकिमा करबल तू लेके शाम तई सारा सफर ए सैयदा ज़ैनब दा सारा सफर ए सैयदा ज़ैनब दा तशहीर नबी दी बनती है जोड़ी रल के खड़े जे ज़हरा दी तस्वीर नबी दी बनती है वेखो दिल लाके जे दोना नो तनवीर नबी दी बनती है जोड़ी रल के खड़े जे ज़हरा दी तस्वीर नबी दी बनती है। बहुत शुक्रिया असगर अली हसन साहब, आपका बहुत शुक्रिया, और मौलाना साहब आपका भी बहुत शुक्रिया, आप दोनों ने वक्त दिया एक बार फिर से। नाज़रीन, कल तक के लिए इजाजत दीजिएगा, अल्लाह हाफिज़।